नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर बिका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग जो है ना सूर्य कौसर का थोड़ा सा ये सीखेंगे, तफसीर सीखेंगे इंशाअल्लाह वो सोचें, है ना। क्योंकि बताए ना कि जब तुम नशे में हो, सुकारा, जब तुम नशे में हो तो अपनी नमाजों के करीब ना जाओ। वजह क्या बताए कि तुमको ये नहीं पता कि तुम क्या पढ़ रहे हो, है ना। तुम्हें ये नहीं पता कि तुम क्या पढ़ रहे हो, इसलिए जब तुम नशे में हो तो तुम अपनी नमाजों के करीब ना जाओ। लेकिन आज हमारा ये हाल है कि लोग नशे में न होते हुए भी उनको ये नहीं पता है कि वो क्या पढ़ रहे हैं। इसलिए इस तरह की नमाजों से हम क्या हासिल कर पाएंगे, कुछ नहीं। वरना अगर बिस्मिल्लाह का ब भी सही पढ़ लिए तो फिर तो बेड़ा पार है हमारा, है ना, इंशाअल्लाह। लेकिन हमको पता होना चाहिए कि हम क्या पढ़े, है ना। एक हकीकी बादशाह, उसके सामने हम अपॉइंटमेंट लेकर के अपॉइंटेड वक्त पे हम पहुंचे भी पूरे एहतमाम से, और क्या बोल रहे, क्या बात कर रहे, उससे हमको नहीं पता है, तो है ना, ये वही बात है ना, ब्ला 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 किए ना, हम कुछ समझे ना वो कुछ समझा, हमारा वक्त नमाज हो गई। ऐसा नहीं, हमें पता होना चाहिए कि हम क्या पढ़ रहे हैं, बहुत ज़रूरी है ये। और फिर अमल में भी तो लेना है ना, सिर्फ पढ़ना तो नहीं है हमको, वो हमारे जहन में है तो उस पर हम अमल भी करेंगे ना। अब सूरह कौसर, ठीक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। अब देखो, इन्ना आतैना, पैगंबर बेशक हमने तुम्हें कौसर अता की, है ना, हमने तुम्हें कौसर अता की, लिहाजा तुम अपने परवरदिगार की रजा के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। जैसे इन्ना, हमने आतैना का अता की तुम्हें अल कौसर यानी बहुत सारी भलाइयाँ, खैर कसीर, बहुत सारी भलाइयाँ। जैसे दीन हासिल हो गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीन के जैसी दौलत मिली, और ये है हौजे कौसर भी उसमें से एक है, भलाइयों में एक हौजे कौसर भी है। आपको भलाइयाँ हमने अता की, यानी कसीर, खैर कसीर, इसका मतलब ये है। इन्ना आतैना, हमने अता की आपको अल कौसर यानी कौसर का मीनिंग भलाइयाँ, वो भी कैसी भलाइयाँ कि कसीर, बहुत भलाइयाँ, उससे ये कहते कौसर कहते बहुत सारी भलाइयों को, जिसमें से एक वो हौजे कौसर भी आता है उसमें एक, ठीक है। फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, बस अपने रब के लिए नमाज पढ़ो, सल्ली नमाज पढ़ो, फिर लिरब्बिका वन्हर और कुर्बानी करो। इन्ना बेशक शानिअका, तुम्हारा दुश्मन ही, हुवल अबतर मत का लफ्जी माने क्या है, जिसकी जड़ कटी हुई हो, यानी आगे ना बढ़े, उसकी जड़ कट गई हो, ऐसा उसे क्या कहते हैं, अबतर कहते हैं। अरबी में उसका ये लफ्जी माने क्या है, अबतर मतलब उसकी नस्ल ना चले, जिसकी जड़ कट गई उसकी नस्ल ना चले, ऐसा, ठीक है। जब ये सूरह नाजिल हुई तो आपने तबस्सुम फरमाया कि सहाबा को बताया कि कौसर किसे कहते हैं, पता है कि कौसर जो है वो जन्नत की एक हौज है, जन्नत की एक नहर है जिसमें से हौज निकली है, जन्नत की नहर है उसमें से एक हौज निकली है जो जिसे कौसर कहा जाता है। वो नहर जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़यामत के दिन दी जाएगी, है ना। जब शदीद गर्मी से बिलख रहेंगे लोग, तब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें से उनको पानी पिलाएंगे, है ना। तब उस वक्त उनको ये क्या है, मैदान हशर में होगी कौसर, जो ये है ना नहर, ये हौज जो है, ये नहर जो वो मैदान हशर में होगी कौसर, नबी को क़यामत में दी जाएगी। जन्नत के से 2 परनाले गिर रहे होंगे, जन्नत से 2 परनाले गिर रहे होंगे, है ना, जो इस हौज को भर रहे होंगे। इस हौज को भरने के लिए जन्नत से 2 परनाले गिर रहे होंगे और वो हौज भर रही होगी, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें से अपने उम्मतियों को पानी पिला रहे होंगे। रेले दर रेले आते होंगे और जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पानी पिला रहे होंगे।
سخت گرمی ہوگی اور وہ لوگ آئیں گے حوض کے پاس تو ان کو پانی پلایا جائے گا، ٹھیک ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پانی پلائیں گے. اور کچھ لوگ ہوں گے جن کو فرشتے جو ہے نا پیچھے ہٹا رہے ہوں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ انہیں یہ نہ کرو، یہ ہمارے امت ہی ہے. تو کیا کہیں گے فرشتے کہ آپ کے بعد یہ لوگ مرتد ہو گئے تھے یا کافر یا منافق ہو گئے تھے، ہے نا. آپ نہیں جانتے آپ کے بعد انہوں نے کیا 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 ہے. یہاں پر جو آپ کے بعد انہوں نے کیا کیا ہے آپ نہیں جانتے. یہ لوگ آپ کے بعد کیا کیا، آپ کے بعد ان لوگوں نے کیا کی ہے. یہ کافر ہو گئے، مرتد ہو گئے، ہے نا، منافق ہو گئے. تو ہمیں اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ کافر، منافق یا مرتد نہ ہو، تاکہ ہم کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کے ہاتھ سے قیامت میں حشر کے دن ہم کو جو ہے ان کے ہاتھ سے پانی پینا نصیب ہوگا. ورنہ مرتد، منافق اور کافر جو ہے ان کو فرشتے ہٹاتے رہیں گے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ان کو ہٹائیں گے کہ یہ آپ کو نہیں پتہ یہ آپ کے بعد میں کیا کر رہے تھے. تو ہمیں دھیان رکھنا چاہیے اس چیز کا. اور جو ہے نماز، قربانی جو ہے نا، قربانی کے بارے میں اس لیے کہا ہے کہ اپنے رب کے لیے قربانی کرو، کیونکہ کافر جو تھے نا وہ اپنے کس کے نام پہ کیا کرتے تھے؟ اپنے بتوں کے نام پہ. کافر قربانی یہ بکرا یہ کرتے تھے، یہ جو قربانی وغیرہ کرتے تھے، لیکن اپنے اس کے نام پہ کرتے تھے، اپنے بتوں کے نام پہ، جیسے لات، منات، اوزل، ہوبل، ان لوگوں کے نام پہ کاٹتے تھے. تو اللہ نے کیا فرمایا کہ آپ اپنے پروردگار کے لیے قربانی کریں، اللہ کے لیے قربانی کریں، ہے نا. تو اسی لیے جس وقت جو قربانی دیا جائے اس وقت یہ پڑھتے ہیں ہم نا، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. یہ ہم پڑھتے اس لیے کہ اپنے رب کے لیے ہم دے رہے ہیں نا، اس لیے کیونکہ جو وہ لوگ کیا کرتے تھے، جو کافر تھے وہ لوگ کرتے تھے، لیکن وہ اپنے بتوں کے نام پہ لات، منات، ہوزل، وہ بلیے ان کے نام پہ کرتے تھے. اور اسی لیے اللہ نے کیا فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ تم اپنے پروردگار کے نام پہ کرو، ہے نا، پروردگار کے لیے کرو. اسی لیے ہم یہ پڑھتے ہیں نا، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. یہ پڑھتے ہیں ہم کہ اللہ کے لیے کرتے ہیں. جو بھی عبادت انسان کرے اپنے پروردگار کے لیے کرو، ریاکاری نہ ہو اس میں، ہے نا. خالص اللہ کو راضی کرنا، ہماری نیت خالی اللہ کو راضی کرنے. انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے نا. بعض لوگ اتنی نیکیاں لے کے جائیں گے احد پہاڑ جتنی، لیکن اس کا وزن جو ہے نا درخت کے پتے کے مانند ہلکا ہوگا، کیونکہ اس میں ریاکاری ہوگی، اس میں اخلاص نہیں ہوگا. تو بولے جو بھی ہم عمل کریں گے، تھوڑا عمل کریں گے لیکن وہ اخلاص والا ہوگا، مخلص خالص اللہ کے لیے کریں گے، ہے نا. تو یہ میرا رب راضی ہو جائے، رب کو راضی کرنے کے لیے کریں گے. اور ہم نے آپ کو کوثر عطا کی ہے، سو لہٰذا نماز پڑھو. فصلی بتا نا، فصلی لربک وانحر، بس نماز پڑھو. اچھا، بیٹیوں کی اولاد میں آنے والے سارے مسلمان جو ہے نا سعادت کہلاتے ہیں، یعنی سید اشراف میں سے ہے، ان کا احترام کیا جاتا ہے. اچھا، جس نے یہ کہا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اس کے پیچھے پس منظر یہ ہے کہ آس ابن وائل، آس ابن وائل نے جو ہے مین کہا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس وقت جو ہے نا آپ کا جو بیٹا تھا قاسم، اس کا انتقال ہوا تھا. تو اور کوئی نرینہ اولاد تو تھی نہیں اس وقت، آپ کی بیٹیاں تھیں. تو کہا کہ اب تک نعوذ باللہ من ذالک کہ ان کی تو جڑ ہی کٹ گئی، اب تو ان کی اب ان کے بعد ان کا دین تو ختم ہو جائے گا. یہ ہے جب تک ہے، تو پھر بیٹیاں ہیں تو پھر کیا ہے، تو ان کا دین تو یہی ختم ہو جائے گا، ان کی تو کوئی اولاد آگے بڑھنے سے تو اس وجہ سے آپ کو تانا دیے. تو اللہ نے کیا فرمایا کہ یہ جو تم کو تانا دیے دشمن نے، ہے نا، دشمن نے تم کو تانا دے رہے تم کو، تو تم کیا کرو، شکر ادا کرو. دو طرح سے شکر ادا کرو، ایک طرح نماز پڑھ کے اور دوسرا کیا کر کے، قربانی کر کے. تو نماز میں بھی کیا، یعنی جان اور مال دونوں لگانا ہے ہم کو. جان سے ہم کو نماز پڑھنی ہے، اور ہم لوگ حج عمرہ وغیرہ کرتے، اور قربانی جو ہے اونٹ کی دی جاتی تھی تو کافی مال لگتا تھا اونٹ لینے میں. تو یعنی اس طرح سے قربانی کرو. اچھا، پھر مال، زکوٰۃ و فطرہ، غریبوں کو کھانا کھلاؤ.
गरीबों को कर्ज दो, कर्ज देना भी है, रोजा, हज, ये सारी चीजें। मेन तो इसमें यही है कि नमाज, फसल्ली रब्बिका वनहर, तो नमाज पढ़ो और कुर्बानी दो। तो कुर्बानी देने में तुमको, और माल के इसमें फिर ये सारी चीजें आ जाती, गरीब को खिलाना, रोजा रखना है, ज़कात, फितरा, ये सारी चीजें है। और जब आप अल्लाह का शुक्र अदा करते तो अल्लाह ताला हमको और ये करते ना कि लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि जो तुमने मेरी नियामतों का शुक्र अदा करोगे तो उसमें इजाफा पाओगे। तो और रूहानी नस्ल तो आपकी बढ़ती है ना। दीनदार की औलाद कैसी होती है, देखो दीनदार अगर हम रहेंगे ना, हमारी औलादों में दीन देंगे ना, दीन दोगे ना, तो वो तुम्हें मरते दम तक ही याद करेंगे और तुम्हारे लिए ये करेंगे। वरना अगर तुम उनको, तुम्हारा एहसास होगा, अगर उनमें दीन होगा तो कि वालिदैन के जो है क्या हक हुकूक है और क्या उनकी अहमियत है दीन इस्लाम में। लेकिन अगर तुम इनमें दीन नहीं दोगे ना, तो कितना ही माल दोगे तुम उनको, कितना भी माल दे दोगे, लेकिन वो तुम्हें याद नहीं करेंगे। फिर अगर उनमें दीन नहीं होगा ना, उनको वालिदैन की अहमियत नहीं पता होगी ना, तो तुम्हें याद नहीं करेंगे फिर, है ना। तो ये जरूरी है कि हमारे औलाद में हम दीन दें, वरना हम कितना भी उनको दौलत देंगे तो हमें याद नहीं करेंगे फिर। तो इस वजह से दीन देना बहुत ज़रूरी है हमारी औलादों को। और अब समझ आया कि बेशक ये उस वक्त नाजिल हुई जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो साहबजादे थे कासिम, तो उनको जो है उनका इंतकाल हुआ, तो ये लोग ताना देने लगे। और ख़ास तौर से आस इब्न वाइल था जिसने ताना दिया। खैर उसका तो कोई नाम भी नहीं जानता होगा, अगर अहादीस में उसका नाम ना होता तो कोई जानता भी नहीं। और जब भी नाम भी लेंगे तो बुराई से ही लेंगे, है ना। लेकिन अल्लाह ने क्या फरमाया कि तुम्हारा तो मुबारक जिक्र और ये तो होता रहेगा। बेशुमार लोग होंगे जो तुम्हारे दीन पर चलेंगे और जिक्र करेंगे, सब तो वही है ना। बेशुमार लोग हैं जो जिक्र कर रहे, दीन पे चल रहे। लेकिन आस इब्न वाइल का किसी को पता ही नहीं, अगर कोई बोलता भी होगा तो बुराई से बोलता होगा। तो इसलिए जो है इसका पस मंजर यही है कि हमने आपको कौसर अता की। बेशक अल्लाह ताला फरमाते कि हमने बेशक आपको कौसर अता की मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बस अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी दो, दो तरह का शुक्र अदा करो। कि हमने कौसर मतलब कसीर भलाइयाँ, खैर कसीर को क्या कहते हैं, कौसर। कौसर का मतलब है खैर कसीर, बहुत सारी भलाइयाँ, जिनमें से एक वो हौज के भी बारे में, हौज कौसर का भी इसमें ये है इंक्लूड है। लेकिन बाकी सारी भी बहुत भलाइयाँ हमने आपको अता की, जैसे दीन दिया है, अल्लाह ने दीन दिए थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और बहुत सारी भलाइयाँ आपको हमने दी है। तो आप जो है उसके शुक्रगुजारी में दो चीज़ें करो, एक नमाज पढ़ो हमारे लिए, माली ये, और दूसरा जानी ये नमाज पढ़ो, और माली ये कि तुम जो है ज़कात फितरा वगैरह अदा करो, और कुर्बानी दो, ऊँट की कुर्बानी देते ना, कुर्बानी दो। और यानी मुराद ये से कि माल लगाओ, और फिर जो है कर्जदारों को कर्ज दो, गरीबों को, मिस्कीनों को खाना खिलाओ, ये करो, तुम ये शुक्र अदा करो हमारा इस तरह से, है ना। बेशक तुम्हारा दुश्मन ही, इन्ना शानिया का हुवल अबतर, बेशक तुम्हारा दुश्मन ही जड़ कटा हुआ, जिसकी कोई बेनस्ल और उसकी कोई नस्ल नहीं चलेगी, इस तरह से वो खुद ही होगा फिर। ये है सूर्य कौसर का खुलासा। अब जब भी हम पढ़ेंगे तो हमारे जहन में लाते रहेंगे शुरू में नमाज के वक्त, ताकि हमारे को अच्छी तरह से पता चले। देखो जो हम पढ़ते हैं उनको मालूम होना जरूरी, ताकि हमारा भी अमल बरबा उसमें, है ना। वमा अलैना इल्लल बलाग व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदम मा हुवा अहलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।